अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम मोहम्मद असलम परतावल, जिला महाराजगंज, यूपी इंडिया का रहने वाला हूँ। माशाल्लाह। मेरा सवाल है, गैर मुस्लिम के मैयत में जाना कैसा है? गैर मुस्लिम ज़्यादातर मुसलमान मैयत के पास अगरबत्ती जलाते हैं, ये जलाना कैसा है? नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। भाई ये जानना चाह रहे हैं कि गैर मुस्लिम के जनाजे में शिरकत की जा सकती है या नहीं। इस सिलसिले में इससे पहले कि गैर मुस्लिम के जनाजे की बात की जाए, जो गलत रस्म मुसलमानों ने अपनाई हुई है उस पर क्यों ना बात की जाए। जी हाँ, ये जो अगरबत्ती जलाने का सिलसिला है ना, ये अगरबत्ती, इससे कोई फ़ायदा नहीं होता, ये दीन का हिस्सा भी नहीं है। तो इसलिए अगर आप अगरबत्ती ना जलाएं तो ज़्यादा बेहतर है, और अगर आप जलाते हैं अगरबत्ती तो इससे फ़ायदा क्या है। कोई वहाँ पर आप अगर ये समझते हैं कि घर में खुशबू रहेगी तो बहुत अच्छी बात है, बखूर वगैरह जला लिया जाए, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन इसको दीन का हिस्सा समझना, जैसे कि कब्रों पर चादरें चढ़ाई जाती हैं, इसी तरीक़े से दरगाहों पर भी अगरबत्तियाँ जलाई जाती हैं। अगरबत्तियों से दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक़ नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं है और ना कोई सवाब आपको मिलेगा। ख़दशा इस बात का है कि कहीं आप किसी गलत रस्म और बिदत का इर्तिकाब न कर बैठें जो आपको, आपके लिए बड़ा सवाल या निशान बन जाए। बहरहाल समाअत शेख अब्दुल्ला अल मुतलक से यही सवाल पूछा जा रहा है। यहाँ बहुत सारे लोग हैं सऊदी अरब में, अल्लाह के फजल व करम से लोग आते हैं और लातादाद मुसलमान होकर चले जाते हैं। बल्कि अभी एक मेरे पास कॉल आई, कल एक साहब ने कहा कि फ़िलिपाइन की एक ख़ातून हैं, वो इस्लाम लाना चाहती हैं, शायद मैं कल टिकटॉक पर उनको कलमा पढ़ाऊँ। बहरहाल तो वो ये कह रहे हैं कि अब्दुल्ला अल मुतलक से कि मेरे जो वालिद हैं वो गैर मुस्लिम हैं, यहाँ आकर मुसलमान ये साहब हो गए हैं, तो ऐसी सूरत में गैर मुस्लिम रिश्तेदारों के या गैर मुस्लिम के जो जनाजे हैं उसमें शिरकत की जा सकती है या नहीं। मेरे जो बाप हैं वो कहते हैं कि क्रिश्चियन हैं और उन क्रिश्चियंस की वफ़ात के बाद क्या मैं उनके जनाजे में शिरकत कर सकता हूँ? अला फ़राश मौत, तो बीमार हैं। अब जब मैं फ़िलिपाइन जाऊँगा, अगर उनका इंतकाल हो जाए उनको, तो क्या मैं उनके जनाजे में शिरकत कर सकता हूँ? मरासिम दफन, जो दफन करने की जो रसूमात होती हैं उनमें शिरकत कर सकता हूँ या नहीं? यहाँ शेख अब्दुल्ला अल मुतलक हफ़िज़हुल्लाह मुस्तशार हैं फिर दीवान अल मलकी, सऊदी अरब की जो बड़ी कमेटी है, या जो मलिक सलमान इब्न अब्दुल अज़ीज़ का जो दीवान है उसके ये रुकन हैं, और हय्यतुल किबार उलमा के भी रुकन हैं, उदू हैं, ये बड़े आलिम दीन हैं। इनका मौक़िफ़ ये है कि नाम यजूज़ एक मर्द, एक औरत या कोई भी मुसलमान आदमी किसी गैर मुस्लिम के जनाजे में शिरकत के लिए जा सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं। जैसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को, इसके बावजूद कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के वालिद मोहतरम के पास गए तो उनको जाकर कहा कि ए मेरे चचा, मेरे कान में ही कह दो ला इलाहा इल्लल्लाह, ताकि मैं इसे हुज्जत के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पेश कर सकूँ। मात अला शिर्क, ये तो सबको पता है, ये अहले सुन्नत वल जमात का अक़ीदा है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जो वालिद हैं वो मात अला शिर्क, शेख अब्दुल्ला अल मुतलक़ फरमा रहे हैं कि वो मात अला शिर्क, वो शिर्क की हालत में उनको मौत आई है। आप अलैहिस्सलाम ने कहा या अम कुल ला इलाहा इल्लल्लाह, तो आप उनको नसीहत फरमा रहे थे कि मेरे कान में ही आप कह दीजिए। अला मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, तो उन्होंने दीन इस्लाम को कबूल नहीं किया।
ومع هذا شیخ فرما رہے ہیں کہ اس کے باوجود چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود دعوت اسلام قبول کری، خود دعوت اسلام ان کو دی اور پھر کہا کہ آپ اسلام قبول کر لیں، انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا، اس کے باوجود حضرت علی کو ان کے جنازے میں شرکت کرنے کے لیے بھیجا کہ تمہارے والد کا انتقال ہو گیا ہے، ان کو جا کے دفناؤ۔ تو شرکت کرنے کے بارے میں کوئی ممانعت نہیں ہے۔ بہت سے اہل علم کا موقف یہ ہے کہ کافر کے جنازے میں شرکت نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں جو سمجھتا ہوں شیخ عبدالمطلق نے جس حدیث سے استدلال لیا ہے، بڑی معروف حدیث ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے والد کے جنازے میں شرکت کے لیے بھیجا۔ البتہ جو ہمارے یہاں غیر مسلم فوت ہوتے ہیں ان کی جو رسومات ہیں، اگر آپ ان کی کسی ایسے کام کا ارتکاب کرتے ہیں جس میں شرک ہو، تب تو آپ کو شریک نہیں ہونا چاہیے۔ کسی کی پوجا پاٹ ان کا دین ہے، وہ کریں، لیکن آپ کا پڑوسی اگر مر جاتا ہے تو اس کے لیے آپ انا للہ و انا الیہ راجعون بھی پڑھ سکتے ہیں اور ان کے ساتھ تجہیز اور تکفین میں ان کا تعاون اور مدد بھی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی ممانعت نہیں، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے شیخ عبدالعزیز بن باز کا ایک فتویٰ ہے، انہوں نے کہا کہ اگر غیر مسلم کا جنازہ جا رہا ہو تو کیا ہم اس کے لیے اس کی تکریم کے لیے بھی کھڑے ہو جائیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ جنازے کی تکریم ہونی چاہیے۔ اور یہ کیا نفس نہیں تھا، یہ جو آدمی مرا ہے غیر مسلم ضرور تھا لیکن وہ انسان کا بچہ تھا، انسان تھا، اور اس کی تکریم یہ ہے کہ اسے جب جنازہ اس کا سامنے سے گزرے تو کھڑے ہو جانا چاہیے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ایک آدمی اگر غیر مسلم کا جنازہ ہے اور وہ رشتہ دار ہے اور آپ کا پڑوسی ہے اور آپ کو اس میں شرکت کرنے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے، شریک ہونے کی ضرورت ہے، آپ کے تعلقات ایسے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ البتہ ان کے جو عبادات ہیں اس میں آپ کو شریک نہیں ہونا چاہیے، جیسے کہ ہم غیر مسلموں کی عبادات میں کیا ہندوستان کے یا کسی بھی بدعتی کی جو اپنی وہ ہوتی ہے نا، جیسے قرآن خوانیاں ہیں، چادر چڑھانا ہے مزاروں پر یا ان فوت شدگان پر، تو یہ تمام تو ہم مسلمانوں کے لیے نہیں کرتے، اس میں بھی شرکت نہیں کرتے۔ جو مسلمانوں کے لیے شریک نہیں ہوتے تو غیر مسلم کے لیے کیا شریک ہوں گے؟ البتہ جنازہ اگر ضرورت پیش آ جائے تو اس میں تدفین اور تکفین میں مسلمان کو حتی المقدور کوشش کرنی چاہیے کہ ان کی ہیلپ کریں، اور اس کے بعد اگر ضرورت اس بات کی بھی ہو کہ ان کے بچوں کے لیے تعاون کیا جائے گا تو اس میں بھی بڑھ چڑھ کر مسلمان کو حصہ لینا چاہیے تاکہ یتیم کی کفالت کریں اور اس یتیم کو ایک اچھا شہری اور اچھا انسان بنانے میں اچھا کردار آپ کا ہونا چاہیے۔ مجھے امید وضاحت ہو گئی ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات إلى النور والذین كفروا أولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔